मल्टीप्लेक्सिंग रीडो लॉग फाइल्स। पीछे हमने एक कॉन्सेप्ट पढ़ा था, आई थिंक सो, अगर आपको याद हो, कंट्रोल फाइल्स का, जिसमें हमने कंट्रोल फाइल्स की मल्टीप्लेक्सिंग को डिस्कस किया था। अब इसमें क्या होता है, ईच ओरेकल इंस्टेंस यूजेस अ थ्रेड ऑफ रीडो टू रिकॉर्ड द चेंजेस इट मेक्स टू द डेटाबेस। अब होता क्या है कि ओरेकल का जो हर इंस्टेंस है वो यूज़ करता है रीडो का एक थ्रेड का कॉन्सेप्ट आपने बेसिकली ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर भी पढ़ा होगा। तो जितने भी डेटाबेस के अंदर चेंजेस हो रहे होते हैं, ओरेकल का इंस्टेंस उनको रीडो के थ्रेड को यूज़ करते हुए, रीडो का एक थ्रेड होता है उसको यूज़ करते हुए रिकॉर्ड करता है। इसके बाद हमारे पास अ थ्रेड ऑफ रीडो इज़ कंपोज्ड ऑफ रीडो लॉग ग्रुप्स। एक जो आपके पास रीडो का थ्रेड होता है वो रीडो लॉग ग्रुप से मिलकर बनता है, विच आर कंपोज्ड ऑफ वन आर मोर रीडो लॉग मेंबर्स। अगर मैं आपको यहाँ पे डायग्राम के थ्रू बताऊँ तो ये आपका एक ग्रुप है, ठीक है जी, और इसके अंदर डिफरेंट जो है वो मेंबर्स मौजूद हैं। तो एक ग्रुप जो है वो डिफरेंट मेंबर्स से मिलकर बनता है, जो कि यहाँ पे आपका मेंशन है। मल्टीपल कॉपीज ऑफ ईच रीडो लॉग फाइल्स आर केप्ट टू प्रोटेक्ट फ्रॉम डिस्क फेलियर्स एंड डिजास्टर्स। तो हम कोई किसी भी फेलियर या डिजास्टर से बचने के लिए रीडो लॉग फाइल्स की कॉपीज़ को सेव करवाते हैं। नेक्स्ट मैं आपको डायग्राम में भी बताती हूँ ये कैसे है। इसके बाद है जी, ओरेकल राइट्स सिंक्रोनसली टू ऑल रीडो लॉग मेंबर्स। ओरेकल जो है वो एट द सेम टाइम सिंक्रोनाइज करवाता है जितनी भी आपकी एक ग्रुप के अंदर फाइल्स होती हैं, ताकि सारी फाइल्स में जो भी डाटा है उनका स्टेटस सेम हो, जो कि हम पीछे भी डिस्कस कर चुके हैं। Oracle will wait until all copies of the redo log have been updated. Oracle तब तक वेट करता है जब तक आपकी जितनी भी फाइल्स हैं, जितनी भी कॉपीज़ हैं, उनमें तमाम जो डाटा है उनका स्टेटस सेम नहीं हो जाएगा, वो सारे अपडेट नहीं हो जाएंगे बिफोर द रीडो राइट इज़ कंसिडर्ड डन। ठीक है जी। लास्ट पे हमारे पास परफॉर्मेंस विल बी कंस्ट्रेंड बाय द स्लो। ज़ाहिर है इससे हमारी डेफिनेटली परफॉर्मेंस जो है वो डिक्रीज़ होगी जितनी हम रीडो लॉग फाइल्स को मेंटेन करेंगे या उनकी कॉपीज़ को मेंटेन करेंगे। अब यहाँ पे डायग्राम के थ्रू मैं आपको बताऊँ तो ये आपके पास एक कंप्लीट थ्रेड है, जिसमें पीछे जो हमने पढ़ा एक ग्रुप है ये हमारे पास, और एक ग्रुप के अंदर जो है वो डिफरेंट मेंबर्स मौजूद हैं। मेंबर्स मींस फाइल्स, एक ग्रुप के अंदर डिफरेंट फाइल्स मौजूद हैं। ठीक है जी। हमने रीडो लॉग फाइल्स की कॉपीज़ बना के रखी हुई हैं, क्योंकि हम किसी भी फेलियर या किसी भी डिज़ास्टर से बचने के लिए, कि अगर हमारे पास एक पहली डिस्क जो है वो क्रैश होती है तो हमारे पास दूसरी डिस्क में से जो है वो डाटा एक्सेस कर लिया जाएगा। तो डिज़ास्टर और आपके जो हैं फेलियर से बचने के लिए हम एक ग्रुप क्रिएट करते हैं और ग्रुप के अंदर हम मल्टीपल कॉपीज़ को सेव करवा लेते हैं। इसके बाद है जी रीडो लॉग फाइल्स, हाउ ओरेकल यूजेस द रीडो लॉग्स। ओरेकल किस तरह से रीडो लॉग्स को यूज़ करता है। वंस ओरेकल फिल्स वन रीडो लॉग फाइल, जब ओरेकल एक रीडो लॉग फाइल को फिल कर लेता है, इट ऑटोमेटिकली बिगिंस टू यूज़ द नेक्स्ट लॉग फाइल। अब जैसे यहाँ पे मेंशन है कि जब ओरेकल एक को फिल कर लेगा तो वो ऑटोमेटिक सेकंड पे चला जाएगा। इसके बाद है जी हमारे पास व्हेन द सर्वर साइकिल्स थ्रू ऑल द अवेलेबल रीडो लॉग फाइल्स। अब एक थ्रेड के अंदर जितनी भी रीडो लॉग फाइल्स की कॉपीज़ मौजूद थी, अगर ओरेकल ने उन सब को फिल कर लिया है तो उसके बाद क्या होगा, इट रिटर्न्स टू द फर्स्ट वन एंड री यूजेज इट। तो ये क्या करेगा, ये जब इन तीनों को कर लेगा, जितनी भी 2, 4 एंड 6 जितनी भी ये थी, 2, 4 एंड 6, ये आपकी 6 को उसने कंप्लीट किया, ओरेकल ने फिल किया, तो वो अगेन जो है वो फर्स्ट पे जाएगा और उसको ओवरराइट करना शुरू कर देगा। अब इसके बाद हमारे पास जो थर्ड पॉइंट है वो है जी, ओरेकल कीप्स ट्रैक ऑफ द डिफरेंट रीडो लॉग्स बाय यूजिंग अ रीडो लॉग सीक्वेंस नंबर। ये भी डायग्राम में मेंशन है, ये भी मैं आपको बताती हूँ। इसके बाद है जी, ऑपरेटिंग सिस्टम यूजेस द रीडो लॉग फाइल टू आइडेंटिफाई द फिजिकल फाइल। अब जो आपका जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इन फिज़िकल फाइल को जो है वो आइडेंटिफाई करता है इन फाइल्स के थ्रू।
ٹھیک ہے جی. جب کہ آپ کا جو اوریکل ہے, اوریکل یوزز ریڈو لاگ فائل سیکوینس نمبر ٹو ڈیٹرمن دا آرڈر ان وچ لاگس ور فلڈ اینڈ سائیکل. یہ میں آپ کو ڈائیگرام کے تھرو بتا دیتی ہوں, یہ بڑی سمپل سی بات ہے. وہ کہتا ہے کہ جو آپ کا آپریٹنگ سسٹم ہے نا, وہ ان فائلز کو یوز کرتے ہوئے آپ فزیکل فائل کو آئیڈینٹیفائی کرتا ہے, جبکہ آپ کا جو اوریکل ہے وہ ان سیکوینس نمبر کو یوز کرتے ہوئے فزیکل فائل کو آئیڈینٹیفائی کرے گا. اس کے علاوہ اس ڈائیگرام میں یہ بھی مینشن ہے کہ جب ایک گروپ جو ہے وہ فل کر لے گا, ایک گروپ میں جتنی بھی ڈیٹا بیس اپڈیشن وہ کر لے گا, اس کے بعد وہ سیکنڈ پہ جائے گا, سیکنڈ سے جو ہے وہ آپ کا تھرڈ پہ جائے گا. اب میں نے آپ کو بتایا جتنے بھی ریڈو لاگ فائلز ہوں گی ان کو اپڈیٹ کرنے کے بعد وہ اگین فرسٹ پہ جائے گا اور اگین اس کو اوور رائٹ کرنا شروع کر دے گا. تو جب اس نے اوور رائٹ کرنا شروع کر دے گا تو آپ کو پہلی انفارمیشن کس طرح سے پتہ چلے گی, وہ آپ کے جو ہے وہ سیکوینس نمبر سے آئیڈینٹیفائی کرے گا کہ یہ میں نے سیکوینس نمبر 1 کے تھرو کیا, یہ اپڈیشن سیکوینس نمبر 3 میں تھی اور اگین جو ہے یہ اب سیکوینس نمبر 4 میں کی جا رہی ہے. تو یہ اس کی ایک سمپل سی ڈائیگرام تھی. اس کے بعد ہے ہمارے پاس ریڈو لاگ فائلز میں نیمنگ کنونشنز. نیمنگ کنونشنز کیا ہوتی ہیں جی؟ اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپریٹنگ سسٹم نیمز فار دا ویریس فائلز دیٹ میک اپ اے ڈیٹا بیس آر ویری امپورٹنٹ فار ہیومنس ٹو آئیڈینٹیفائی دیز فائلز بائی دیئر نیمز. اب اس میں یہ ہوتا ہے کہ آپ اوریکل ہمیں یہ ریکمینڈ کرتا ہے کہ آپ ایسی فائل کا ایسا نام یوز کریں جو کہ ہیومن کے لیے ایزیلی اس کو وہ آئیڈینٹیفائی کر سکے. اب جو نیمنگ کنونشنز ہوتی ہیں یہ بیسیکلی جو ہے جتنے بھی ہم ڈیٹا بیس کے اندر آبجیکٹس استعمال کر رہے ہوتے ہیں ہم ٹرائی کرتے ہیں کہ ان کو ایسا نام دیں جو کہ یوزر فرینڈلی ہو. اب نیمنگ کنونشنز یہ کوئی اتنے اسٹرکٹ رولز نہیں ہیں, یہ ہمیں الاؤ کرتے ہیں کہ ہم ایک ایسا نام رکھ سکیں جو یوزر کے لیے, ہیومن کے لیے ایزیلی انڈرسٹینڈیبل ہو. یو شوڈ use naming conventions that capture the purpose and some critical details about the nature of the file. وہ کہتا ہے نیمنگ کنونشنز ہمیں الاؤ کرتی ہیں کہ آپ ایسا نام رکھیں جو فائل کی نیچر کے بارے میں ہمیں جو کریٹیکل انفارمیشن ہوتی ہے, فائل کا نیم کیا ہے, کس پرپز کے لیے یوز ہو رہی ہے یا اس کی ایکسٹینشن کیا ہے, وہ آپ اس میں رائٹ کر سکتے ہیں. یہاں پہ ایک ایگزامپل مینشن ہے جیسے ریڈو G1M1 ڈاٹ لاگ, اس طرح سے ریڈو G1M2 ڈاٹ لاگ. اب اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جو ریڈو پری فکس ہے یہ والی آپ کے پاس جو ریڈو مینشن ہے, اور اس طرح سے جو سفکس ڈاٹ لاگ یوز کی ہوئی ہے یہ آپ کی شو کرتی ہے کہ یہ آپ کی ایک ریڈو لاگ ہے. اس کے بعد آپ کے پاس G1M1 اور اس طرح سے G1M2. G1 سے مراد ہے گروپ 1 اور M1 سے مراد ہے ممبر 1, جیسے یہاں پہ ڈائیگرام میں بھی مینشن ہے. یہاں پہ میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ G1 سے کیا مراد ہے کہ آپ کا گروپ 1 ہے, اور M1 سے مراد ہے ممبر 1 اور M2 سے مراد ہے ممبر 2. اس طرح سے G2 سے مراد ہے گروپ 2 اور اس طرح سے اس میں ممبر 1 ہے اور ممبر 2 ہے. ٹھیک ہے جی, یہ تھا ہمارے پاس ریڈو لاگ فائلز کی جو ہے نیمنگ کنونشنز کے حوالے سے. نیکسٹ لیکچر میں انشاءاللہ جو ہے ہم ریڈو لاگ فائلز کی ٹائپس کو ڈسکس کریں گے. اس لیکچر کے ریلیٹڈ آپ کی جو بھی کیوریز ہوں, جو بھی آپ کو سمجھ نہ آئے پوائنٹ, وہ آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. تھینک یو, اللہ حافظ.